अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गौर सियाल। नाज़रीन, इस वक्त मौजूद है अडियाला जेल के बाहर और इस वक्त अलीमा खान साहबा आज एक मरतबा फिर इमरान खान का आखिरी दिन होगा, क्योंकि आज ये फैसला हर सूरत में सुना दिया जाएगा। इससे पहले मैं आपको सारी सूरत हाल बताऊंगा, लेकिन अलीमा खान के साथ गेट नंबर 5 के ऊपर क्या हुआ है, जज आपस में क्यों लड़े हैं, इसके ऊपर भी आपके साथ मुकम्मल आपके सामने डिटेल रखेंगे। और इसके साथ साथ अडियाला के जो दरवाजे हैं उसके आसपास ऐसा क्या देखा गया है कि अलीमा खान साहबा को रोकने के लिए वो कौन लोग आए थे और वो कहां चले गए हैं, ये भी आपको बताते हैं। और इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर जो कंटेनर है वो लगा दिए गए हैं, पूरा का पूरा शहर जो है वो कंटेनर से भर दिया गया है। लाहौर में इस वक्त एक मजहबी जमात जो है वो सड़कों के ऊपर निकल हुई है। मुतअद्दिद जो है वो शहादतें जो है वो हमें रिपोर्ट हो चुकी हैं और वहां पे इस वक्त बहुत बड़ी आवाम जो है वो निकली हुई है। पुलिस की जानब से काफी ज्यादा वहां पे शेलिंग जारी है और सूरत हाल बहुत ही अबतर है। तो लिए चलते हैं आपको सीधे अडियाला से। अडियाला में आज इमरान खान का अहम तरीन केस है और इस केस की समाअत को काफी जो है वो वक्त गुजर चुका है। और आज जैसे ही अलीमा खान साहबा यहाँ पर पहुंची तो एक मरतबा फिर उनको रोकने की कोशिश की गई और अलीमा खान के साथ आज काफी ज्यादा जो है वो वकरा की तादाद भी हमें देखने को मिली। कारकुनान की अगर बात की जाए तो वो इतनी तादाद में नहीं थे जैसे पहले आते थे, लेकिन आज एक नई बात हो चुकी है इस केस की समाअत से पहले, क्योंकि कल ही अलीमा खान को गिरफ्तार करने की कोशिश भी की गई थी। और आज एक मरतबा फिर जैसे ही अलीमा खान साहब यहाँ पर पहुंची तो उनकी गाड़ी के इर्द गिर्द कुछ सादा कपड़ों में मलबूस जो लोग थे वो आगे बढ़ रहे थे और अलीमा खान को शक हो गया कि कोई ऐसे लोग मेरे बिल्कुल करीब आ रहे हैं। मुमकिन है वो कारकुन भी हो सकते हैं, मुमकिन है कि कोई और लोग भी हो सकते हैं। तो उसके ऊपर अलीमा खान साहबा ने कहा कि ये कौन लोग आ रहे हैं। तो जैसे ही ये आवाज उन्होंने सुनी तो वो वहां पे रुक गए और फिर अलीमा खान गाड़ी के अंदर बैठ गई। और जैसे ही बैठी तो इंतजार किया जा रहा था कि आपकी गाड़ी को अंदर ले जाया जाएगा, तो उसी इंतजार में बैठे रहे। फिर अचानक एक जो बंदा है वो जेल अडियाला का एक एहलकार था, पुलिस एहलकार था, वो भागता हुआ आया और भागते हुए आके उन्होंने एक मैसेज दिया और उस मैसेज के बाद अलीमा खान की गाड़ी अडियाला जेल के अंदर दाखिल हो गई। अच्छा, अब जो केस है आज इसका मैंने आपको शुरू में जैसे कि बताया है कि आज इस केस की समाअत तकरीबन 10, 15, 20 मिनट की समाअत है और आज ये फैसला सुना दिया जाएगा। फैसला जो है वो हर सूरत में आज सुनाया जाएगा और अगले आधे घंटे के अंदर मुमकिन है जब आपसे ये बात हो रही हो तो फैसला भी सुनाया जा सकता है। तो अगले आधे घंटे तक ये फैसला हर सूरत में जो है मुझे लग रहा है कि सुना दिया जाएगा। उसकी वजह यह है कि तमाम दलाइल, तमाम तजरा जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। कल इस केस की समाअत जो है तकरीबन 8 घंटे इस केस की समाअत रही थी और उसके बाद ये जो है यहाँ से वो जज साहब रवाना हुए थे। और आज जैसे ही जज साहब यहाँ पहुंचे केस की समाअत फौरन शुरू हो गई। इमरान खान साहब ने कल अहम तरीन फैसले किए हैं। अली अमीन गंडापुर को जो है वो ओहदे से हटा दिया है, वजारत आला के लिए सुहेल अफरीदी का नाम शामिल किया। रात गया तक सुहेल अफरीदी के घर के बाहर जो है वो बहुत ज्यादा जो है आतिशबाजी की गई, लोगों की मुबारकें दी जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के अंदर एक नई जान आई है, लोग अब एक मरतबा फिर नई काल की तरफ तवज्जो दिला रहे हैं और सुहेल अफरीदी से बहुत ज्यादा जो है वो उम्मीदें वाबस्ता कर रही हैं। और यूं लग रहा है कि अब कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या आर करेगी या पार करेगी, कुछ ना कुछ होगा, चाहे या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है खत्म हो जाएगी या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ राज करेगी। वो दुनिया के ऊपर राज तो क्या बात है, पाकिस्तान के अंदर तो लाजमन वो राज कर सकती है क्योंकि एक स्ट्रेंथ है, कारकुन है, बहुत ज्यादा तादाद है। तो उसके बाद अली अमीन गंडापुर के हवाले से खबर आई कि गंडापुर जो है वो इस फैसले को चैलेंज करना चाहते हैं, कोर्ट का सहारा लेना चाहते हैं। और कुछ लोग गंडापुर के पास ये गए भी और उन्होंने कहा कि हम आपको वजारत आला के ऊपर कायम रख लेंगे, आप जरा दरखास्त जो है वो लेके आ जाएं अदालत तक, आप आ जाएं तो हम ये करने को तैयार हैं। तो गंडापुर ने बड़ी दूरअंदेशी की, उन्होंने उस ऑफर को इग्नोर किया और उन्होंने कहा कि नहीं, जब इमरान खान का हुक्म आ गया तो मैं वजारत आला का अब
اہل نہیں رہا۔ اس کے اوپر جو ہے مختلف چیمہ گوئیاں ہو رہی ہیں۔ بہرحال یہ ممکن ہے کہ کسی ٹائم بھی جناب یہ ہو سکتا ہے۔ اسلام آباد کی صورتحال یہ ہے ناظرین کہ کنٹینر پہنچا دیے ہیں۔ ایک مرتبہ پھر شہر اقتدار کو کنٹینروں کا شہر بنا دیا گیا ہے۔ ایکسپریس وے، سری نگر ہائی وے، فیض آباد، ریڈ زون، ڈی چوک، فارنر ایمبیسیز روڈ، اور اس کے ساتھ ساتھ سرینا چوک، اپارا، فیصل ایونیو، 9th ایونیو، جناح ایونیو، سپر مارکیٹ، مارگلا روڈ، 26 نومبر، 26 چنگی نمبر 26، اور اس کے ساتھ اسلام آباد ٹول پلازا۔ یہ ان تمام مقامات کے اوپر، راولپنڈی کے مختلف شہروں کے اوپر اس وقت کنٹینر ہی کنٹینر ہے۔ بڑی تعداد میں پولیس کی وہاں پہ ہے، ایف سی رینجرز یہ بھی طلب کر رکھا گیا ہے، اور مذہبی جماعت نے ایک کال دے رکھی ہے، اور وہ کال ہے اسلام آباد کی، اور مذہبی جماعت کے کارکنان کو اس وقت جو مریم سرکار ہے لاہور میں وہ شہید کر رہی ہے۔ کافی زیادہ شہادتیں موصول ہو رہی ہیں، پولیس کی سیدھی فائرنگ ہوئی ہے۔ رات 2 بجے سے یہ سلسلہ شروع ہو چکا تھا، اور ابھی تک جب آپ سے یہ بات ہو رہی ہے تو ابھی تک بھی یہ سلسلہ جاری ہے، اور مزاحمت بھی جاری ہے۔ کارکنان آج ہر صورت میں راولپنڈی، اسلام آباد میں تو ان کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ پہلے ہی کافی زیادہ لوگ مذہبی جماعت کے کارکن یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں، اور اب جو ہے جس طریقے سے پہلے گرفتاریاں کی گئی اور رات گئے 2 بجے پولیس، لاہور پولیس، پنجاب پولیس کی جانب سے کارکنان کے اوپر سیدھی گولیاں چلائی گئی ہیں۔ زخمیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، خون کی جو ہے کافی زیادہ وہاں پہ جو ہے وہ اس کے اعلانات ہیں کہ خون جو ہے وہ ڈونیٹ کیا جائیں۔ کارکنان کی شہادتوں میں بہت زیادہ بڑا اضافہ ہے، اور اس وقت بہت زیادہ لاہور کی سڑکوں کے اوپر خوف و ہراس ہے، اور کارکنان نکل آئے ہیں، لوگ نکل آئے ہیں کارکنان کی بجائے تو لوگ بھی کھڑے ہو گئے ہیں، اور مذہبی جماعت کے ساتھ بالکل سٹینڈ کر رہے ہیں۔ اور یہ آج ہی جو ہے وہ دمادم بست قلندر کرتے ہوئے جی ٹی روڈ کا رخ اختیار کریں گے۔ سب سے پہلے وہ شدرہ پہنچیں گے، یہ قافلے شدرہ پہنچنے کے ساتھ یہ آگے شیخو پورہ، پھر شیخو پورہ سے مرید کے کاموں کی گجرانوالا، اور پھر آگے سے یہ ہوتے ہوئے جیلم پہنچیں گے، اور جیلم سے ہوتے ہوئے یہ پھر راولپنڈی کی طرف آگے بڑھیں گے، اور راولپنڈی سے کل تک یہ اسلام آباد پہنچ جائیں گے یہ قافلے۔ اور ان قافلوں کو روکنے کے لیے مختلف جگہوں کے اوپر کھندقیں بھی کھودی گئی ہیں، مختلف جگہوں کے اوپر کنٹینر بھاری مشینری بھی کھڑی کر دی گئی ہے، مختلف پلوں کو جو ہے وہ ہیوی کنٹینر مشینری لگا کر جو ہے وہ بند کر دیا گیا۔ یہ ساری صورتحال ملک کے اندر ہے۔ یہ تازہ ترین وہ خبریں ہیں جو ہم آپ کو اس وقت یہاں سے کھڑے ہو کر تمام چیزیں وہ رپورٹ کریں۔ لیکن میں آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں کہ ان تمام چیزوں کو، ان تمام رکاوٹوں کے بعد مذہبی جماعت جو ہے وہ اسلام آباد پہنچ رہی ہے۔ جس طریقے سے اسلام آباد کی پولیس، ایف سی، رینجر، کنٹینر، ہر چیز ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ بڑا ہونے والا ہے۔ 24 گھنٹے جو ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں، اور 24 گھنٹوں کے اندر جو کچھ بہت بڑا ہونے والا ہے وہ ہوگا کیا، وہ بھی آپ کے سامنے آ جائے گا۔ رات گئے تک ہم آپ کے ساتھ جو ہے اسلام آباد کی سڑکوں پر موجود رہیں گے، راولپنڈی کی سڑکوں پر موجود رہیں گے، شہر اقتدار کے تازہ ترین صورتحال سے آپ کو براہ راست چیزوں سے پہنچاتے رہیں گے کہ کیا ہو رہا ہے، کہاں پہنچا ہے قافلے، یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اور تب تک مجھے اجازت دیں، نئی اپڈیٹ جیسے ہی آتی ہیں اڈیالہ سے آپ تک وہ بھی لازمی شیئر کرتے ہیں، اور جیسے ہی فیصلہ آتا ہے اگلے گھنٹے تک میرے خیال میں فیصلہ آ جانا چاہیے، کیونکہ دلائل مکمل ہو چکے ہیں۔ یہ سب کچھ صورتحال آپ کے سامنے ہے، اور علیمہ خان کی گرفتاری بھی ابھی وہی لٹک رہی ہے، ہو سکتا ہے علیمہ خان کو بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ تھی ابھی تک کی تازہ ترین اپڈیٹ جو میں نے اب تک پہنچائی۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔